मिर्जा और जलाली का है या पीछे एक बहुत बड़ी साजिश या सियासत? उलमाए किराम, चाहे मौलाना तारिक मसूद हो या फिर ताहिरुल कादरी हो या फिर मिर्जा हो, उन्हीं पर फतवा क्यों जारी होता है? मिर्जा की गिरफ्तारी किस तरीके से हुई, इल्जाम क्या था और क्या होना चाहिए, इस पर बहस क्यों हो रही है? बड़े बड़े एंकर्स के बाद अब उलमाए किराम की ये फहरिस्त सियासी, इंतजामी या फिर शर्मंगेज। आज का प्रोग्राम इंतहाई अहम है, इसलिए मैं आपसे इस प्रोग्राम के इब्तिदा में ही ये दरख्वास्त करता हूं कि इस प्रोग्राम का यानी कि मोहम्मद अली मिर्जा की गिरफ्तारी और उससे उठे हुए सवालात से आपके जहन में बहुत सारी चीज होगी, लेकिन हमारा आज का प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ इसे खबरी बुनियाद पर देखेगा कि इसकी वजूहात क्या हुई है और क्या मामलात हुए। मैं आपसे फिर अर्ज ये करूंगा कि इसका मामला किसी तौर पर भी किसी के मजहबी नजरियात या किसी से भी कोई एक मसलकी वाबस्तगी की बुनियाद पर नहीं होंगे, बल्कि ये खबरी बुनियाद पर होंगे। इसलिए आपको इस प्रोग्राम को देखने के लिए इंतहाई हिम्मत की जरूरत होगी, बर्दाश्त की भी जरूरत होगी और फिर कुछ चीजों को कबूल भी करना होगा। लेकिन इस कबूलियत से पहले आप में कितनी हिम्मत है ये बात बताने के लिए आपको चैनल जरूर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद हम आपको ये दावा करते हैं कि आप पर कोई फतवा नहीं लगाएगा। गुफ्तगू ये सिलसिले का आगाज करते हैं। मिर्जा इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली, यानी कि मोहम्मद इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली, ये पूरा नाम इनका मौजूद है, लेकिन 295C के हवाले से ये पहला फतवा मौजूद नहीं है। गुज़िश्ता दिनों आपने देखा होगा मौलाना तारिक मसूद साहब पर भी इसी तरीके के फतवे की बात हुई कि इनके ऊपर ये फतवा लगाया गया और फिर उनके बाद ये दफात की बात कही गई कि उन्होंने गुस्ताखी की। अब ये गुस्ताखी का मामला दर हकीकत क्या है, ये उठता कहां से और सवाल क्या है? और दूसरी बड़ी बात ये देखिए कि मौलाना ताहिरुल कादरी हो, मौलाना तारिक मसूद साहब हो, अल्लामा शहनशाह नकवी साहब हो या फिर आप उस फहरिस्त के अंदर मौलाना इलियास कादरी साहब को भी लगा सकते हैं और उसके साथ साथ आप इसी फहरिस्त के अंदर यानी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को भी इसमें शामिल कर सकते हैं। ये तमाम बड़े उलमाए किराम कहलाते हैं, ये बड़े तमाम मजहबी स्कॉलर कहलाते हैं या फिर इनके पीछे एक बहुत बड़ी फॉलोइंग मौजूद है कि जो मजहबी बुनियादों पर है और इन सब के ऊपर बारहा इस बात में एक बात कही गई कि इन्होंने तौहीन मजहब की है या फिर उन्होंने किसी और हवाले से गुफ्तगू की है। मगर इन सबसे पहले आपको हालिया वाकयात को जानने की जरूरत है और जो बुनियादी सवाल हम उठाएंगे उस सवाल का जवाब भी ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसका ताल्लुक ही सवाल से बनता है। अमूमी तौर पर उलमाए किराम से इस तरह के सवालात पूछे जाते हैं कि जिसकी वजाहत करना या जिसके बारे में बताना वो जरूरी समझते हैं। बज़ा औक़ात ऐसा होता है कि उलमाए किराम कुछ मामलात के ऊपर या चाहे मजहबी स्कॉलर हो किसी मामले पर खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, लेकिन अमूमन ये देखा जाता है कि ऐसे मौज़ूआत के जिस पर आम तौर पर गुफ्तगू नहीं होती, ऐसे सवालात भी पूछे जाते हैं। मौलाना तारिक मसूद साहब का केस भी कुछ इसी तरीके से था। उनसे जो कुरान पाक के हवाले से सवाल पूछा गया था और उसके बाद उन्होंने जब उसका जवाब दिया तो उस जवाब में फिर कई बातें आना शुरू हुई, फिर उनके ऊपर फतवा लगा और फिर कई चीजें शुरू हुई। उनके ऊपर 295C लगाने की भी बात की गई, लेकिन उनका ताल्लुक क्योंकि एक बहुत ही अहम मसलक के साथ है, उनका ताल्लुक एक बहुत ही अहम मदरसे के साथ है, तो इसलिए फिर कोई ना कोई रास्ता निकल ही पड़ता है। इसी तरीके से अल्लामा शहनशाह नकवी साहब ने भी कई बार ऐसी गुफ्तगू की जो कुछ मसाले को के मानने वालों को या उनसे ताल्लुक रखने वाले कुछ उलमाए किराम ने उसके ऊपर काफी वीडियोस भी बनाई और काफी बातें भी कही, लेकिन वहां पर भी एक बड़ा अहम बात यह थी कि उनके साथ भी एक मसलकी वाबस्तगी मौजूद थी। मगर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी स्कॉलरशिप, जो मजहबी अपने आप को स्कॉलर करार देते हैं, लेकिन उनकी वाबस्तगी किसी मसलक की बुनियाद पर नहीं है, बल्कि वो एक स्कॉलर्स के तौर पर देखे जाते हैं। जैसे अल्लामा गामदी साहब है। अब गामदी साहब को कोई एक मखसूस फिरका नहीं है, बल्कि वो स्कॉलर कहलाते हैं, मुख्तलिफ सवालात पूछते हैं और फिर उनके जवाबात होते हैं, और इसी वजह से अल्लामा गामदी साहब भी काफी इम्तिहान में रहते हैं, लेकिन वो एक मसलकी बुनियाद उनकी कोई इस तरह से नहीं कही जाती। इसी तरीके से इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली का भी
یہی مسئلہ ہے۔ ان کے ساتھ بھی دو مسائل ہیں۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ ان سے سوال جب پوچھا جاتا ہے تو ظاہر ہے وہ جواب دیتے ہیں، اور عام طور پہ وہ جواب وہ دیتے ہیں کہ جس سے زیادہ ہوا چلنا شروع ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد دوسرا جواب معاملہ یہ ہے کہ ان کا کوئی مسلکی وابستگی، الگ سے اپنا کوئی ایک مسلک یا کوئی ایک الگ سے تھاٹ پروسیس نہیں ہے، ان کی فالوئنگ جو بھی ہے وہ سوشل میڈیا کے اندر موجود ہے۔ اب آئیے اس سارے معاملات کو سمجھنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ سب سے پہلے یہ بحث شروع ہوتی ہے وہاں سے کہ جب حضرت عیسائی مذہب کے اندر مسلمانوں کو اور خصوصی طور پر خدا کے تصور کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصور کو کس طریقے سے سمجھا جاتا ہے یا جانا جاتا ہے۔ جب اس کا جواب انجینئر مرزا محمد علی نے دیا تو انہوں نے ان کے کچھ حوالہ جات کا کوٹ کیا۔ اب وہ درست ہیں یا غلط ہیں اس پر پھر بعد میں کبھی بحث کریں گے، لیکن ہم کیونکہ ابھی پر بات کر رہے ہیں تو ابھی ظاہر یہ سوال ایک ان کے ذہن میں آیا یا ان سے پوچھا گیا یا وہ بتایا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک ویڈیو بنائی اور اس ویڈیو کے اندر اس کا جواب دیا۔ اب اس کی وضاحت، اس کے اوپر کافی تنقید ہونا شروع ہوئی، اور اس کے بعد اس کی وضاحت انہوں نے کس طریقے سے دی۔ میں کلپ معلوماتی طور پہ چلا رہا ہوں، اس کا تعلق کسی بھی مسلک کی وابستگی یا کسی سے نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کی معلومات کے لیے ہے کہ یہ ہوا کیا اور کس طریقے سے ہوا۔ تو ذرا سا 15-20 منٹ کا ایک کلپ ذرا سا آپ سن لیجیے تاکہ آپ کو بہت کچھ کلیئر ہو جائے گا۔ کہ کرسچنز ہمارے پیغمبر کو نعوذ باللہ دجال سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں عیسیٰ ابن مریم نے ہمیں پہلے بتایا تھا قیامت تک کئی جھوٹے پیغمبر آئیں گے۔ وہ نبی اسلام کے بارے میں بھی یہ عقیدہ ہے اور مناظرہ میں انہوں نے بولا ہوا ہے، کتابوں میں لکھا ہوا ہے باقاعدہ۔ آپ نے کلپ سنا۔ اب اس کلپ میں یہ معاملہ تھا کہ جب سوال یہ تھا کہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عیسائی مذہب کس طریقے سے دیکھتا ہے، تو اس پر انہوں نے مختلف حوالہ جات دیے، اور پھر انہوں نے کچھ کہیں پر کسی دجال کے حوالے سے کوئی لفظ کوٹ کیا، کہیں پر انہوں نے کذاب کے حوالے سے لفظ کوٹ کیا، کہیں پر انہوں نے کچھ اور لفظ کوٹ کیے، جو کہ ظاہر سی بات ہے جو بہت ہی کٹر عیسائی ہیں، جو کہ تصور کو نہیں مانتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم نہیں کرتے، ان کے بہت سارے مختلف نظریات ہیں۔ اچھا ظاہر ہے کہ اگر آپ کٹر ان کو دیکھیں گے تو اگر وہ اسلام کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر تسلیم کرتے، قرآن کو آخری کتاب مانتے، تو وہ عیسائی نہیں ہوتے، وہ مسلمان ہو جاتے۔ اب ان کے کیا نظریات ہیں اس پر ہم بحث نہیں کرتے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ انہیں کیا یہ ذکر کرنا چاہیے تھا کہ وہ اس طریقے سے بات کرے یا نہ کرے، لیکن ظاہر ہے اگر وہ سوال پوچھا گیا ہے تو وہ ایک الگ بنیاد بنتی ہے۔ اب اسی بنیاد پر سب سے پہلا معاملہ شروع ہوتا ہے مختلف علماء کرام کی طرف سے۔ مختلف علماء کرام کے اس حوالے سے فتاوی آنا شروع ہوتے ہیں۔ اس میں ایک بڑا اہم نام خاص طور پر تحریک لبیک یا رسول اللہ، کسی زمانے میں تحریک لبیک پاکستان کا فیکچر ہوا کرتا تھا، اب تحریک لبیک یا رسول اللہ انہوں نے اپنا ایک الگ گروپ بنا لیا ہے۔ مولانا آصف اشرف جلالی صاحب ایک بہت بڑا نام سمجھا جاتا ہے اہل سنت والجماعت کے حوالے سے۔ ان کی طرف سے پہلا فتویٰ یہ جاری کیا گیا کہ جناب یہ فتوے کی میں کاپی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور اگر آپ چاہیں تو میں ان کی ایک ویڈیو کلپ بھی پہلے آپ کو سنوا دیتا ہوں۔ یہ ویڈیو کلپ ان کا ہلکا سا 10 سیکنڈ کے حوالے سے سن لیجیے۔ اور وہ لفظ جو اپنی زبان سے سرکار کے بارے میں بولے کافر بھی ہو جاتا ہے، مرتد بھی ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے اس فتوے میں مطالبہ کیا کہ 295C کے تحت اس پر FIR درج کی جائے اور اس کو سزائے موت دی جائے۔ جب انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا تو اس کے بعد یہ بات شروع ہو گئی، اور کیونکہ آج کل آپ کو معلوم ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، یہ مبارک مہینہ ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوتی ہے، اور اس حوالے سے کافی جشن بھی منائے جاتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے جو بھی نبی سے محبت کرنے والا ہے اس کے لیے ایک مبارک مہینہ تصور کیا جاتا ہے، تو اس حوالے سے کافی ایکٹیویٹی پائی جاتی ہے۔ تو اب معاملہ یہ ہوا کہ اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیوبند مسلک سے تعلق رکھنے والے علماء کرام اور پھر کچھ اہل حدیث مسلک سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے بھی کہی، جیسے کہ یہ والا دیکھیے گا جس میں ذکر کیا جا رہا ہے کہ گرفتاری ہوگی یا پھر انہیں ملک چھوڑنا پڑے گا، یہ لفظ استعمال یہاں پر۔ مرزا اس ملک سے یا فرار ہوگا، اگر اس ملک میں رہے گا تو گرفتار ہوگا۔ یہ بات تمام ادارے، تمام ایجنسیاں نوٹ کر لیں۔ اچھا اب اس ساری صورتحال میں یہ سچویشن ورسٹ ہو گئی۔ اب یہ ورسٹ سچویشن کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر سوشل میڈیا پر ہر جگہ پر ان پر معاملات شروع ہو گئے، اور باقاعدہ اب ایک پروٹیسٹ بھی شروع ہو چکا۔ آپ اس شخص کو دیکھ سکتے ہیں جو ان کی انجینئر
मोहम्मद अली मिर्जा की तस्वीर को उठाए हुए यूं क्रॉस लगाकर ये गुजर रहा है वहां से। तो इस तरह का प्रोटेस्ट अब शुरू भी हो चुका। अच्छा, जब अल्लामा साहब का फतवा आ चुका और अल्लामा साहब ज़ाहिर एक बड़ा नाम तस्वुर किए जाते हैं आसिफ जावेद साहब, उनकी काफ़ी फॉलोइंग भी पाई जाती है, तो फिर जहलुम की जो अहले सुन्नत मरकज़ है और जो दीगर मसाजिद है वहाँ पर बाकायदा इस बारे में एक इजलास की इतलात आई कि जिसमें कहा गया कि उनके घर के बाहर या उनकी जो कुरान अकेडमी है इंजीनियर की, उसके बाहर मुजाहिरा किया जाएगा। अब जब इस मुजाहिरे का ऐलान हुआ तो जाहिर सी बात है डीसी साहब को पता चलता है, कमिश्नर को पता चलता है, पुलिस इंटेलिजेंस को पता चलता है कि जनाब ये प्रोटेस्ट होने वाला है। अब ये मामला क्योंकि शिद्दत इख्तियार कर रहा था, 12 रबीउल का महीना है और इस हवाले से आपको पता है पूरे पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के अंदर एक जश्न का समा होता है। इस समा के दौरान लोगों के जज्बात भी होते हैं, लोगों की चीजें भी होती हैं। तो अब वहां पर ये फैसला किया गया कि इस हवाले से क्या किया जाए, क्योंकि अगर ये मुजाहिरा वहां होता है तो उससे नुक्स अमन का सिलसिला भी हो सकता है। आपको इस तरह के मैं दो बातें बता रहा हूँ। वैसे तो मौलाना तारिक मसूद साहब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे, लेकिन जब मौलाना तारिक मसूद साहब पर फतवा आया था और जब उन पर इल्जामात आयद होना शुरू हुए थे तो उसके बाद उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कहा था कि 295C लगाना और इस तरह की बात करना नहीं हो सकता, इसमें हमें थोड़ी सी बर्दाश्त का एलिमेंट रखना चाहिए। तो उसके बाद मौलाना तारिक मसूद साहब और इंजीनियर साहब के दरमियान वो गर्माहट का माहौल नहीं रहा था जो कि मौलाना तारिक मसूद साहब खुद जहलुम गए थे, मुनासरे का मामला किया था, तो ये सारा सिलसिला हुआ। अब यहाँ से उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद ये हुआ कि उसके बाद राब्ता किया गया पंजाब हुकूमत के आला अफसरान के साथ और फिर बाकायदा इस्लामाबाद में वफाकी इंतजामिया से भी बात की गई। देखिए, सोशल मीडिया पर आजकल एक बड़ी फॉलोइंग का चक्कर है और मौलाना तो नहीं है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की एक बहुत बड़ी फॉलोइंग मौजूद है। ये बहुत बड़ी फॉलोइंग के साथ साथ उनके बहुत सारे चाहने वाले उसमें मुख्तलिफ व्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, हुकूमती नुमाइंदागान हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के भी किसी जमाने में ये डार्लिंग हुआ करते थे, लेकिन अब तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान के हवाले से इन्होंने जो कुछ बयानात दिए उसमें तहरीक इंसाफ ने इनका सोशल मीडिया पर जहाँ मजहबी हवालों से मुख्तलिफ मसालिक के लोग उनके खिलाफ बात करने लग गए, वहीं तहरीक इंसाफ ने भी सोशल मीडिया पर एक जोर डाल दिया, क्योंकि पिछले कई दिनों से तहरीक इंसाफ उनके खिलाफ एक कैंपेन जारी रखे हुए, तो तहरीक इंसाफ का भी एक बड़ा पावरफुल सोर्स हुआ है। अब जाहिर सी बात है अहले सुन्नत वल जमात की तरफ से इस बारे में काफी बात कही जा रही थी, देवबंद मसालिक के हवाले से बात कही जा रही थी, मसलक के हवाले से बात कही जा रही थी कि जनाब इस हवाले से कोई बड़ा प्रोटेस्ट यकीनी तौर पर होने वाला है। और जिस तरह मरकज अहले सुन्नत जो है जहलुम के अंदर, वहां पर भी इस बात का फैसला हुआ था और ये इतलात हुकूमत को मिलना शुरू हुई। तो अब हुकूमत को जब मिलना शुरू हुई तो उसके बाद फिर ये हुआ कि डीसी साहब जो है वहां के, उन्होंने कहा कि भाई इस मामले को कैसे हल किया जाए। तो एफआईए को इस बारे में डाला गया और पहले एफआईए के कुछ नुमाइंदगे शाम के वक्त गए कुरान अकेडमी में मौलाना साहब से मिलने के लिए। उन्होंने कहा सर ये कुछ सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है, हम समझ ये रहे हैं कि आपको चलना चाहिए और ज़रा सा वहाँ पर डीसी साहब भी बैठे हुए हैं, उनसे एक मुलाकात कर लीजिए कि क्या मामला आते हैं, ताकि इस मामले को रफा दफा कर सके। अच्छा, इस बात का खदशा था कि वहाँ पर प्रोटेस्टर यानी मुजाहिरीन किसी वक्त भी आ सकते हैं और उससे अमन अमा का मामला खराब हो सकता है, और जाहिर एक मजमा हो तो आप उसको रोकना भी पॉसिबल नहीं होता, उस हवाले से कोई जानी माली नुकसान हो सकते हैं। फिर फैसला ये किया गया कि अब मौलाना साहब को राजी किया जाए कि वो वहां चलकर बात करें। अच्छा, मौलाना साहब को ये नहीं बताया गया कि उन्हें रखा जाएगा। अब जब वहां गए तो वहां जब सिचुएशंस मालूम होना शुरू हुई, हालात मालूम हुई, तो ये मालूम अंदाजा हुआ कि वहां पर कुरान अकेडमी के बाहर किसी वक्त भी मजमा हो सकता है और मुतवक्क के तौर पर ये शाम मगरिब के बाद ये या इशा के बाद ये मामला हो सकते थे। तो उसमें ये तय किया गया कि इस वक्त मौलाना साहब के खिलाफ क्योंकि कोई बाकायदा मुकदमा दर्ज नहीं है। देखिए, एक दो बातें होती है, इन्हें आज से 5 साल पहले 2020 में जब गिरफ्तार किया गया था तो इनके खिलाफ बाकायदा मुकदमा दर्ज किया गया था और मुकदमे के बाद इनको गिरफ्तार किया गया था, फिर इनका रिमांड हुआ था, फिर इनकी रिहाई हुई थी। तो इज अ लॉन्ग प्रोसेस, लेकिन अभी कोई मुकदमा नहीं था, लेकिन फतवा जारी था। दो बातों में फर्क रखिएगा, मौलाना साहब का फतवा जारी था, मौलाना आसिफ जावेद साहब का फतवा जारी था, लेकिन इसमें कोई अभी तक लीगली कानूनी तौर पर कोई ऐसा मामला नहीं था कि जिस पर कहा जा सके मजहबी बुनियाद पर था। अच्छा, ये एक अलग बहस है कि सरकार अपनी मुद्दत में कर सकती है, लेकिन जाहिर है दोनों तरफ की फॉलोइंग है तो सरकार इस मामले को नहीं देखना चाहती थी। अब जाहिर अमन अमान का सिलसिला था और लोगों को कंट्रोल भी करना था, तो उसमें फिर बाद में वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और आला इदारों की मदद से बात तय हुई कि मौलाना साहब को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को गिरफ्तार कर लिया जाए और उसे नुक्स अमन के नाम पर 3 MPO के तहत इन्हें गिरफ्तार किया जाए। आमतौर पर 3 MPO को चैलेंज किया जा सकता है और अब 3 MPO की कोई वैल्यू नहीं है, खासतौर पर जब तहरीक इंसाफ
یہ کئی لوگوں کو 3 MPO میں گرفتار کیا گیا تھا. اس کے بعد پنجاب حکومت نے ان سب کو رہا کر دیا تھا, سندھ حکومت میں بھی 3 MPO, لیکن یہ اب کچھ حالات پر بھی ہوتا ہے. تو ابھی جو صورتحال سمجھ میں آ رہی ہے اس میں کم از کم ربیع الاول کے وسط تک تو یہ امکانات نظر نہیں آتا کہ حکومت 3 MPO کے تحت جو مقدمہ ہے اس میں انہیں رہائی دی یا رہائی کی طرف پاسبلٹی ہو. کم سے کم 15-20 دن تو یہ معاملہ چلتا رہے گا. اب جو اس میں بنیادی سوالات ہیں وہ چند اہم سوالات ہیں. پہلی بات یہ کہ یہ کیوں زیادہ شدت کے ساتھ ہو رہا ہے کہ علماء کرام پر ہی فتوے جاری کیے جا رہے ہیں, اور علماء کرام پر فتوے جاری کرنے والے بھی علماء کرام ہیں, اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ شدت اختیار کر جاتا ہے اور پھر یہ امن و امان کی طرف چلا جاتا ہے. اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو گزشتہ 14 سال میں ایسے ایک آدھ واقعات نہیں ہیں, کئی واقعات ہیں کہ جس میں مختلف علماء کرام کے درمیان موجود کچھ اختلافات, یعنی کہ کچھ دینی اختلافات کی بنیاد پر اس طرح کے ایک دوسرے کے خلاف فتوے جاری ہوتے رہے. یہ ماضی کا ایک بڑا تاریخ حصہ ہے. اچھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ موجودہ دور میں بھی ہو رہا ہے. اگر آپ ایک مسلک کے علماء کرام دوسرے مسلک کے علماء کرام کو تسلیم نہیں کرتے اور پھر یہ معاملات ہوتا ہے. اچھا, جب کیونکہ علماء کرام کے درمیانی علمی بحث کو پھر یہ تصور کر لیا جاتا ہے کہ جناب یہ باقاعدہ دین کے خلاف بات ہے. پاکستان کے اندر جو جتنے بھی پاکستان کے علماء کرام ہیں ان میں سے کوئی بھی جو بڑے مسالک کے علماء کرام ہیں ان میں سے کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ قرآن کریم کی آیت کے خلاف جائے, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت پر کوئی ایسی بات کرے, نازیبہ بات کرے, یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے متعلق ایسی بات کرے, یا صحابہ کرام کے متعلق کچھ اس طرح کی گفتگو کرے. معاملہ سارا یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہر ایک کی اپنی, یہ معاملہ سارا زیادہ تر شروع ہوتا ہے سوالات سے, اور جب سوال پر سوال ہوتے ہیں تو بہت ساری جگہوں پر وہ جو بات کہنا چاہتے ہیں ان کی تشریحات میں اختلاف ہوتا ہے, اور پھر یہ اختلاف کی بنیاد مزید سنگین ہوتی جاتی ہے. تو اجتہاد اس کا بہترین راستہ ہوتا ہے. اب مولانا صاحب کے حوالے سے جو صورتحال تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی. اچھا, اب اس میں کچھ لوگ سوشل میڈیا پر ظاہر اس کو زیادہ مذہبی شدت کے ساتھ بھی دیکھتے ہیں. کچھ علماء کرام کے ساتھ ساتھ کچھ ان کے فالوورز ہیں, وہ اگر آپ سوشل میڈیا پر دیکھیے, فیس بک پر دیکھیے, یوٹیوب پر دیکھیے, تو آپ ان کے درمیان بھی ایک کلیش کی صورتحال بنتی جا رہی ہے. جو زبان کا استعمال ہے وہ زبان کا استعمال عام طور پر سخت تنقید کے بعد گالم گلوچ, اور گالم گلوچ کے بعد قتل کی دھمکیوں تک بھی آ جاتا ہے. تو یہ سلسلہ ایک جاری ہے. اب اس میں حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے, علماء کرام کیا فیصلہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد عدالتیں کیا فیصلہ کرتی ہے, سب کی نگاہیں اسی طرف موجود ہیں. اور جو سوشل میڈیا بحث ہے وہ اپنی جگہ پر جاری ہے. لیکن سوال پھر وہیں پر بنتا ہے کہ یہ سوالات سے ہی اٹھنے والا طوفان آخر جوابات کو سمجھے بغیر کس طریقے سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے, یہ سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. میں نے اپنے پروگرام کی ابتدا میں یہ بات کہی تھی کہ یہ علمی گفتگو نہیں ہے, یہ صرف اور صرف ایک تاریخی حوالوں کے حوالے سے اور موجودہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی تفصیلات ہے. کیا کہا گیا, کیا نہیں کہا گیا, ہم کیونکہ ظاہر ہے ہمارے اپنے عقائد یہ ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کی گفتگو مناسب نہیں ہے. لیکن میں نے آپ کو صرف یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ واقعات کی سیریز کیا ہے اور کس طریقے سے, بالکل سچ فیکٹ خبر جاننے کے لیے اور ان سارے سوالات کے جواب کے لیے ہی سوال پوچھنا ہی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. سوال ضرور پوچھیے گا اور چینل ضرور سبسکرائب کیجیے. مزید گفتگو اس حوالے سے جو بھی ہوگی ہم آپ کو تفصیلات سے آگاہ کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے گا.